अस्सलाम वालेकुम। कभी कभी जिंदगी के किसी मोड़ पर हमें ऐसा महसूस होता है जैसे हर रास्ता बंद हो गया है। जैसे वो एक इंसान जिसके गिर्द हमारी पूरी कायनात घूमती थी अब हमसे मीलों दूर जा चुका है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि रूहों के राब्ते जिस्मों के मोहताज नहीं होते। कभी कभी आपकी बेचैनी, आपकी तड़प, आपके दिल की वो अजीब सी कैफियत दरअसल एक गैबी इशारा होती है कि कोई है जो आपकी कमी को शिद्दत से महसूस कर रहा है। कोई है जिसकी आंखें आपकी राह तकते थक चुकी हैं और वो आपसे बात करने के लिए, आपकी आवाज़ सुनने के लिए तड़प रहा है। मगर याद रखिए, अल्लाह ताला जब दो टूटे हुए दिलों को दोबारा जोड़ने का फैसला करता है, तो वो कायनात में ऐसी तब्दीलियां लाता है जो बज़ाहिर आम लगती हैं, मगर उनके पीछे कुदरत का एक अजीम मंसूबा छुपा होता है। आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके दिल उम्मीद और नाउमीदी के दरमियान लटक रहे हैं, जो हर रोज़ इस दुआ के साथ सोते हैं कि शायद कल कोई मुआवजा हो जाए। अपने दिल पर हाथ रखिए और इत्मीनान से सुनिए, क्योंकि अल्लाह कभी भी किसी की सच्ची तड़प को रायगा नहीं जाने देता। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है कि मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। ये वादा उस ज़ात का है जो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करती है। तो फिर आप कैसे सोच सकते हैं कि आपकी रातों का रोना, आपकी खामोश इल्तिजाएं उसे सुनाई नहीं देती। वो तो शहरक से भी ज़्यादा करीब है। वो आपके दिल के उन ज़ख्मों को भी जानता है जिनका ज़िक्र आपने कभी ज़ुबान से नहीं किया। सब्र वो सवारी है जो अपने सवार को कभी गिरने नहीं देती, ना किसी के कदमों में और ना किसी की नज़रों में। अगर आज आपका दिल बोझल है, तो समझ लीजिए कि अल्लाह आपको किसी बड़े अजर के लिए तैयार कर रहा है। इस कायनात का निज़ाम चलाने वाला कभी गलती नहीं करता। वो अगर एक दरवाज़ा बंद करता है, तो इसलिए कि इससे बेहतर आपका मुंतज़िर होता है, या फिर वो इस बंद दरवाजे को ऐसे वक्त में खोलता है जब आप उसकी कदर करना सीख जाते हैं। यकीन रखिए कि आपकी ज़िंदगी में वो शख्स दोबारा लौट कर आएगा, मगर इस बार वो अल्लाह के हुक्म से आएगा। इस बार उसके दिल में आपकी वो इज़्ज़त और मकाम होगा जो पहले कभी न था। अल्लाह की हिकमतों को समझना इंसान के बस की बात नहीं। वो ज़र्रे को आफ़ताब बनाने पर कादिर है। वो बिछड़ों को मिलाने वाला है। वो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके वालिद से सालों बाद मिलाने वाला रब है। तो क्या वो आपकी फरियाद नहीं सुनेगा? आप बस अपने रब पर तवक्कुल करें, क्योंकि जो अल्लाह पर भरोसा करता है, अल्लाह उसके लिए काफ़ी हो जाता है। इस इंतज़ार की घड़ी को गनीमत समझें और ख़ुद को अल्लाह के करीब करें, क्योंकि जितना आप अल्लाह के करीब होंगे, उतनी ही आपकी दुआओं में तासीर पैदा होगी। अब हम उन ख़ास निशानियों पर बात करेंगे जो इस बात की गवाही देती हैं कि आपका वो पसंदीदा शख्स आपके लिए बेचैन है और अल्लाह ने आपके लिए खैर का फैसला फरमा दिया है। पहली निशानी, कायनात के गैबी इशारे। आप कहीं भी हों, आपको अचानक उस शख्स का नाम किसी अखबार में, किसी गाड़ी के पीछे या किसी अनजान शख्स की ज़ुबान से सुनाई देने लगता है। ये महज कोई इत्तेफाक नहीं होता। जब दो लोगों की रूहें एक दूसरे के लिए तड़पती हैं, तो कायनात उनके दरमियान ऐसे छोटे छोटे इशारे पैदा करने लगती है ताकि आपका यकीन मुतज़लज़ल ना हो और आपको ये पता चल सके कि वो शख्स अब भी आपकी ज़िंदगी का हिस्सा है और गैब से उसे आपकी तरफ पुकारा जा रहा है। दूसरी निशानी, दुआ में रकत और बेइख्तियारी। आप नमाज पढ़ने खड़े होते हैं या तन्हाई में अल्लाह से बातें करते हैं, तो बगैर किसी खास इरादे के उस शख्स का नाम आपकी ज़ुबान पर आ जाता है और आपकी आंखों से बेइख्तियार आंसू निकलने लगते हैं। ये वो लम्हा होता है जब आपकी दुआ अर्श को छू रही होती है। जब अल्लाह आपके दिल में किसी की दुआ डाल दे, तो समझ जाएं
کہ وہ اس دعا کو قبول کرنے کا فیصلہ کر چکا ہے، کیونکہ میرا رب دعا کی توفیق ہی تب دیتا ہے جب وہ اسے پورا کرنا چاہتا ہے۔ تیسری نشانی، پرانی تلخیوں کا مٹ جانا۔ آپ کے دل میں موجود اس شخص کے خلاف تمام غصہ، نفرت اور انا کے جذبات پگھلنے لگتے ہیں۔ جہاں پہلے آپ اسے اس کی غلطیوں پر کوستے تھے، اب وہاں صرف ہمدردی اور محبت کی جگہ بن جاتی ہے۔ آپ کو اس کی خطائیں چھوٹی لگنے لگتی ہیں اور آپ کے اندر صرف اسے ایک بار دیکھنے یا سننے کی تڑپ باقی رہ جاتی ہے۔ یہ پاکیزہ جذبہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ آپ کے درمیان سے تمام قلبی رکاوٹیں دور کر رہا ہے۔ چوتھی نشانی، وقت کا تھم جانا اور بے وقت یاد آنا۔ آپ کسی بہت ضروری کام میں مصروف ہوتے ہیں، آپ کا ذہن کہیں اور ہوتا ہے، لیکن اچانک ایک سیکنڈ کے لیے آپ کا دل دھڑکنا بھول جاتا ہے اور اس شخص کی یاد ایک بجلی کی طرح آپ کے دماغ میں گونجتی ہے۔ اس اچانک اور شدید یاد کا مطلب یہ ہے کہ ٹھیک اسی لمحے وہ شخص آپ کو اتنی شدت سے یاد کر رہا ہے کہ اس کے تڑپتے ہوئے جذبات کی لہروں نے آپ کے دماغ کے سکون کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ پانچویں نشانی، یقین کا معجزہ اور انتظار کی مٹھاس۔ آپ کو اب اس بات کا ڈر نہیں رہتا کہ وہ آئے گا یا نہیں، بلکہ آپ کے اندر ایک عجیب سا عین یقین پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ بس آنے ہی والا ہے۔ آپ کا انتظار اب اذیت نہیں بلکہ ایک میٹھی سی آس بن جاتا ہے۔ جب انسانی دل میں یہ یقین پختہ ہو جائے کہ میرا رب مجھے مایوس نہیں کرے گا، تو یہ سب سے بڑی نشانی ہے کہ آپ کی آزمائش کا وقت ختم ہو چکا ہے اور اب صرف معجزے کا ظہور ہونا باقی ہے۔ چھٹی نشانی، روح کا بوجھ اچانک ختم ہو جانا۔ آپ کے حالات میں ذرہ برابر بھی ظاہری بہتری نہیں آئی ہوتی، لیکن اچانک آپ کے دل کی گھٹن اور مہینوں پرانی بے چینی ختم ہو جاتی ہے۔ آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کوئی غیبی ہاتھ آپ کے دل کو تھپکیاں دے رہا ہے۔ روحانیت میں اسے قلبی سکون کہا جاتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ آپ کی سچی تڑپ نے اپنا کام کر دیا ہے اور اب آپ کا رب آپ دونوں کو دوبارہ ملانے کے لیے راستے ہموار کر رہا ہے۔ ساتویں نشانی، خوابوں کی مسلسل گواہی۔ آپ کو وہ شخص خواب میں بار بار نظر آنے لگتا ہے، لیکن اس کا انداز بدل جاتا ہے۔ اب وہ آپ کو پریشان یا دور جاتا نظر نہیں آتا، بلکہ وہ آپ کے پاس بیٹھا یا آپ کی طرف محبت سے دیکھتا ہوا نظر آتا ہے۔ بعض اوقات آپ کو خواب میں اس کی اداسی اور خاموشی صاف محسوس ہوتی ہے۔ یہ خواب دراصل اس شخص کی روح کی پکار ہوتے ہیں جو لاشعوری طور پر آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے۔ سنو، اگر آج آپ ان نشانیوں کو اپنی زندگی میں محسوس کر رہے ہیں تو یقین جانیے کہ یہ محض اتفاق نہیں ہے، یہ اس رب کا اشارہ ہے جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے پر قادر ہے۔ آپ کا صبر، آپ کی خاموش تڑپ اور وہ بے نام آنسو جو آپ نے تنہائی میں بہائے ہیں، وہ سب اللہ کی نظر میں ہے۔ یاد رکھیے، کائنات کا کوئی بھی رابطہ اللہ کے حکم کے بغیر دوبارہ قائم نہیں ہوتا۔ اگر وہ شخص آپ سے بات کرنے کے لیے تڑپ رہا ہے تو یہ اس لیے ہے کہ اللہ نے اس کے دل کے تار آپ کی یاد سے جوڑ دیے ہیں۔ آپ کو اب بس ایک کام کرنا ہے، اپنی انا کو چھوڑ دیں، اپنے دل سے شکوے نکال دیں اور اپنے رب پر وہ کامل بھروسہ رکھیں جو کبھی مایوس نہیں کرتا۔ وہ جو بچھڑے ہوئے یوسف علیہ السلام کو یعقوب علیہ السلام سے ملوا سکتا ہے، وہ آپ کی زندگی میں بھی خوشیوں کا سویرا لا سکتا ہے۔ انتظار کی یہ گھڑیاں اب ختم ہونے کو ہیں۔ بس اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے رکھیں اور اس یقین کے ساتھ جئیں کہ جو آپ کا ہے وہ لوٹ کر آپ کے پاس ہی آئے گا، چاہے دنیا کی تمام طاقتیں درمیان میں کیوں نہ آ جائیں۔
मोहब्बत जब अल्लाह के वास्ते हो तो वो भी अधूरी नहीं रहती। अल्लाह आपके दिल को वो सुकून और वो खुशी अता करे जिसके लिए आपकी रूह महीनों से तरस रही है। अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखें और अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन सुम्मा आमीन।